नाज़रीन, भारत में कोहराम। आईसीसी हुकाम की नींदें हराम। पाकिस्तान के भारत के खिलाफ मैच ना खेलने के फैसले पर आईसीसी परेशान। आईसीसी का मामला सुलझाने के लिए तगोदौड़ करने का फैसला। पाकिस्तान को आमादा करने के लिए आईसीसी ने डिप्टी चेयरमैन इमरान ख्वाजा को टास्क सौंप दिया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक इमरान ख्वाजा पाकिस्तान से बैकडोर राब्तों के जरिए बातचीत करेंगे। आईसीसी के डिप्टी चेयरमैन पीस मेकर का किरदार अदा करेंगे। इसी पर आपको ये रिपोर्ट दिखाएंगे। पाकिस्तान के भारत के खिलाफ टी20 वर्ल्ड कप में मैच न खेलने के फैसले पर आईसीसी परेशान। आईसीसी की पाकिस्तान को मनाने की कोशिशें तेज। भारतीय मीडिया के मुताबिक आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप के मामले पर पाकिस्तान से बैक चैनल बातचीत करेगा। इसके लिए आईसीसी ने डिप्टी चेयरमैन आईसीसी इमरान ख्वाजा को बातचीत की जिम्मेदारी दी है। इमरान ख्वाजा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से टी20 वर्ल्ड कप के मामले पर बात करेंगे। इमरान ख्वाजा को पीसीबी को खेलने पर आमादा करने का टास्क दिया गया है। मौजूदा सूरत हाल में इमरान ख्वाजा को पीस मेकर का किरदार अदा करने का कहा गया। दुनिया भर में पाकिस्तान के भारत के खिलाफ मैच के बायकॉट के फैसले को सराहा जा रहा है। साबिक इंग्लिश क्रिकेटर मार्क बूचर ने कहा, भारतीय टीम चैंपियंस ट्रॉफी खेलने के लिए पाकिस्तान नहीं गई। भारत को चैंपियंस ट्रॉफी के लिए मैचेस दुबई में खेलने की इजाजत दी गई, लेकिन बांग्लादेश को इसकी इजाजत नहीं दी गई। भारत के लिए चैंपियंस ट्रॉफी में खुसूसी इंतजाम किए गए। मानना पड़ेगा कि पाकिस्तान ने इस दफा बड़ा जबरदस्त काम किया है। पाकिस्तान ने बांग्लादेश को टी20 वर्ल्ड कप से बाहर निकालने पर बांग्लादेश के साथ इजहार यकजहती करते हुए मेगा इवेंट में 15 फरवरी को ग्रुप मरहले में भारत से होने वाले मैच के बायकॉट का ऐलान किया था। अभी बात सानेहा गुल प्लाजा की, जिसमें तहकीकात में अहम पेशरफ्त हुई हैं। जुडिशल इंक्वायरी के लिए जज नामजद। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने जस्टिस आगा फैसल को जुडिशल कमीशन का जज नामजद कर दिया। जस्टिस आगा फैसल पर मुश्तमिल सिंगल मेंबर कमीशन सानेहा गुल प्लाजा की तहकीकात और आग लगने की वजूहात मालूम करेगा। महकमा दाखिला सिंध ने गुल प्लाजा साने की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमीशन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कमीशन 8 हफ्तों में अपनी इंक्वायरी मुकम्मल करेगा। कमिश्नर कराची ऑफिस इंक्वायरी कमीशन को सेक्रेटेरिएट फ्राहम करेगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को अमन अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। ज़म इस्लाह में जारी तरक्याती मनसूबों और ज़म इस्लाह के मुतासरीन से मुतालिक भी उन्हें ब्रीफिंग दी गई। आपको बताएं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को अमन अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। अभी आपको लिए चलेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ काबीना इजलास में गुफ्तगू कर रहे हैं। हमारी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज, हमारी बहादुर फौज ने मिलकर इसका भरपूर जवाब दिया और इसके नतीजे में इन 3-4 दिनों में ये जो जहाँ जहाँ ये दहशतगर्द आए थे, 180 दहशतगर्द जहन्नम रसीद हुए और उसके नतीजे में 17 एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया। इसी तरह 31 शहरी वो शहीद हुए, जिनमें गवादर में आप देखें कि कितना दिलखराश वाक़या हुआ कि 5 ख़वातीन और बच्चों को भी उन्होंने शहीद किया। यानी अंदाज़ा कर लें कि ये इतने पत्थर दिल, ये इंसान नहीं है बिल्कुल। हम तमाम शोहदा के लिए हम हाथ उठाएं और जो ज़ख्मी हैं उनके लिए दुआ फरमाएंगे। 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर, पूरी कौम कश्मीरियों के साथ उनकी जो अजीम तहरीकें हैं, उनकी जो कुर्बानियाँ हैं, उसके साथ मुकम्मल तौर पर पेशावर से लेकर कराची तक इज़हार यकजहती करेगी और मुख्तलिफ़ शहरों में अपना अपना तरीके से वो कश्मीरियों के साथ पाकिस्तान की जो वालिहाना जो वाबस्तगी है उसका इज़हार करेंगे। और मैं ख़ुद भी इंशाअल्लाह अपने साथियों के साथ कल जाऊंगा वहाँ पर इंशाअल्लाह आज़ाद कश्मीर, और वहाँ पर उनको हम एक पूरी कौम की तरफ से एक भरपूर यकजहती का हम पैगाम देंगे। परसों मेरे पास तशरीफ़ लाए थे चीफ मिनिस्टर केपी, और उनके साथ मेरी बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई। मैंने उनको जिस दिन वो उनका इंतखाब हुआ था उसी दिन मैंने उनको फ़ोन किया था और कहा था कि वफाक आपके साथ पूरी तरह ताउन करेगा, चाहे आपका किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ हो। वो बात की बात है, पहले पाकिस्तान है। मैंने उनसे ये कहा कि देखें, आप पाकिस्तान के एक इंतहाई अहम खूबसूरत और एक ऐसे सूबे के आप वज़ीर आला जहाँ पर लोग बड़े
عظیم پاکستانی ہیں، دلیر لوگ ہیں، بہادر لوگ ہیں، انہوں نے پاکستان کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں، اور اسی حوالے سے 2010 کے NFC ایوارڈ میں ہم نے ڈویزبل پول سے پہلے ہم نے آپ کے لیے 1% رکھا، تاکہ آپ جو بھی دہشت گردی کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان کو آپ سمیٹ سکیں، اور چاہے وہ آپ کا فورنزک لیب ہے، CTD ہے ڈپارٹمنٹ، اسی طرح آپ کا جو سیف سٹی ہے، پولیس کی آپ کی ٹریننگ آگمنٹیشن، تو یہ 800 ارب روپے میں نے ان کو بتایا کہ ہم نے آپ کو ان سالوں میں دیے ہیں انڈر NFC. تو جو کچھ وہاں پر اس حوالے سے ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. ابھی تک سیف سٹی وہاں نہیں بن سکا، تو انہوں نے کہا جی اب مکمل ہوا چاہتا ہے. میں نے کہا چلو دیر آئے درست آئے. دوبارہ ان سے گفتگو ہوئی، اور اس میں انہوں نے کچھ باتیں کی کہ ان کے جو پیمنٹس ہیں جو وہ ان کو اس میں تاخیر ہے. میں نے پھر فوری طور پر جناب احسن اقبال صاحب اور فائنانس منسٹر اور سیکرٹری فائنانس کے ذمہ لگایا کہ وہ ان سے میٹنگ کریں، اور جہاں جہاں ادائیگی میں کوئی تاخیر ہے تو اس کو فوری طور پر اس کو ختم کیا جائے. ہم آپ کے لیے پوری طرح بالکل آپ سمجھیں کہ جس طرح باقی صوبے ہیں ہمیں آپ اتنے ہی پیارے ہیں. دوبارہ قصہ کو ہوتا یہ ہے کہ ان سے ایک اچھی نشست ہوئی ہے، اور امید کرنی چاہیے کہ معاملہ اب آگے بڑھے گا. T20 ورلڈ کپ جو ہے اس حوالے سے ہم نے بڑا واضح سٹینڈ لیا ہے کہ ہم ہندوستان کے خلاف جو میچ ہے وہ ہم نہیں کھیلیں گے، کیونکہ پاکستان نے کہا کہ یہ کھیل کا میدان ہے، یہ سیاست نہیں ہے. کھیل کے میدان میں سیاست بالکل نہیں ہونی چاہیے. ہم نے ایک بڑا سوچ سمجھ کے ہم نے سٹینڈ لیا ہے، اور اس حوالے سے ہمیں بنگلہ دیش کے ساتھ پوری طرح کھڑے ہونا چاہیے انشاءاللہ. اور یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ مناسب فیصلہ ہے. آج قزاقستان کے صدر تشریف لائے ہوئے ہیں، ان سے ہماری صبح سے میٹنگز بڑی اچھی میٹنگز ہوئی ہیں، اور بڑی ہی گرمجوشی سے انہوں نے ہر فورم پر اپنا پوائنٹ آف ویو بیان کیا ہے. پاکستان کے ساتھ بھرپور دوستی اور بڑی کمٹمنٹ کا انہوں نے اظہار کیا، اور $1 بلین کی ٹریڈ ہمیں اچیو کرنے کا ہم نے آج فیصلہ کیا. اور مجھے انہوں نے ابھی وہاں پر بزنس فورم تھا، تیسری مرتبہ پھر انہوں نے مجھے پبلکلی انوائٹ کیا کہ آپ اسی سال آئیں قزاقستان. دل کی اتھاہ گہرائیوں سے انہوں نے مجھے انوائٹ کیا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہم نے آج ایک ورکنگ گروپ بنا دیا ہے، جس میں 5 سالہ ایک ہم بنائیں گے منصوبہ، جس میں ہماری اقتصادی، اسٹریٹجک، ٹریڈ، انویسٹمنٹ، IT AI میں انہوں نے بہت ایکسل کر رہے ہیں وہ. تو احسن اقبال صاحب پاکستان کی طرف سے لیڈر ہوں گے ہماری ٹیم کے. ادھر سے انہوں نے اپنے ڈپٹی پرائم منسٹر کو انہوں نے اپوائنٹ کیا ہے ایز لیڈ پرسن. تو انشاءاللہ مجھے بڑی امید ہے کہ قزاقستان کے ساتھ ہمارے معاشی تعلقات بڑی تیزی سے آگے بڑھیں گے. کل تشریف لا رہے ہیں ازبکستان کے صدر، اور وہ اس حوالے سے تو بہت ہی، جب میں گیا تھا تاشکند تو ہی واز ویری کمیٹڈ کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات ہم نے اقتصادی تعلقات بڑھانے ہیں. اور میں نے ازبکستان کے لیے پوائنٹ پرسن بنایا ہوا ہے ہارون اختر صاحب کو. اب دیکھتے ہیں کہ جو ہماری میٹنگ ہوئی تھی وہاں پر تاشکند میں، اس کے بعد اس عرصے میں ہارون اختر صاحب نے کتنی گراؤنڈ کور کی ہے. مجھے پوری امید ہے کہ ہارون اختر صاحب نے، ان کی پوری ٹیم نے اس کے اوپر بڑی محنت کی ہوگی، اور انشاءاللہ ان کا یہ جو دورہ ہے وہ انشاءاللہ بڑا بھرپور ثابت ہوگا پاکستان کی اور ازبکستان کی جو برادرانہ اور اقتصادی جو تعلقات ہیں ان کو بڑھوتی دینے میں. آخر میں چودھری سلطان مرحوم جو آزاد کشمیر کے صدر تھے، ان کا بھی انتقال ہو گیا. ہماری طرف سے رانا ثناء اللہ اور امیر مقام صاحب تشریف لے گئے تھے تعزیت کے لیے. راشد ننگریال صاحب کے بڑے بھائی کا انتقال ہو گیا تھا، تو ان کے لیے بھی ذرا دعا فرمائیں.